Assalamu alaikum everyone, and it's a lecture about introduction to 18th century fiction. So आज के लेक्चर में हम 18th सेंचुरी नॉवल को स्टार्ट करना है और उसको स्टार्ट करने से पहले उसका एक इंट्रोडक्शन कर लेंगे ताकि जितने भी हम नॉवेल्स पढ़ें उसमें हमें जो है सोशल पॉलिटिकल बैकग्राउंड का आइडिया हो कि क्या चल रहा था उस एज में। तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं नॉवल क्या है। नॉवल की कैरेक्टरिस्टिक्स को अगर हम देखें तो एम फोस्टर ने एक बुक लिखी थी एस्पेक्ट्स ऑफ नॉवल पे, और उसमें उन्होंने डिस्कस किया था कि नॉवल एक फिक्शनल प्रोज है ओवर 15,000 वर्ड, यानी कि इसकी जो लेंथ है वो 15,000 वर्ड से ज़्यादा होती है। रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस को जो है ये एक्सप्लेन करता है। अब किसी भी मुल्क की आपने अगर हिस्ट्री पढ़नी हो तो आप को वहाँ के नॉवल पढ़ने चाहिए। वहाँ की आप को इतनी ज़्यादा न्यूज़ एंकर्स, इतनी ज़्यादा आपको लोग वो बातें नहीं बता सकते जितनी कि उस नॉवल के अंदर उस मुल्क की हिस्ट्री जो है वो छुपी होती है। उसके बाद नॉवल की डेफिनेशन को समझने के लिए डायलॉजिज्म को देखेंगे, पोलोवर्सिस को देखेंगे। डायलॉजिज्म मीन्स कि बहुत ज़्यादा वॉइसेस, मुख्तलिफ किस्म की मैनी वॉइसेस, ओपिनियंस और पर्सपेक्टिव को जिसमें डिस्कस किया जाए वो हमारे पास नॉवल होता है। पोलर वॉइसेस होती हैं उसमें, यानी कि बहुत सी वॉइसेस को स्टेज की स्पेस मिलती है। सोशल, पॉलिटिकल, फिलोसॉफिकल, साइकोलॉजिकल हर एस्पेक्ट से जो है चीज़ों को डिस्कस किया जाता है। अच्छा, नॉवल को आप शॉर्ट स्टोरी से भी डिफरेंशिएट कर सकते हैं क्योंकि ये बल्कि होता है, शॉर्ट स्टोरी शॉर्ट होती है और लेंथ में बड़ा होता है ये। इसके अलावा टेलिंग एंड शोइंग से आप इसे समझ सकते हैं। टेलिंग को डायजेटिक भी कहते हैं और शोइंग को मेमेटिक कहते हैं। और ये एरिस्टोटल ने आइडिया दिया था। अच्छा जी, टेलिंग जिसमें कोई चीज़ बताई जाती है, यानी कि और जो ये नॉवल है ये डायजेटिक है। और शोइंग क्या चीज़ होती है, जो दिखाई जाती है। तो आपको पता है प्ले जो होते हैं वो परफॉर्म किए जाते हैं, इसलिए प्ले जो है वो शोइंग से रिलेटेड है, मिमेटिक से रिलेटेड है। और अगर हम देखें तो इफ्रा बेन जो हैं वो उन्होंने सबसे पहले जो है लिखना शुरू किया था नॉवल को। फर्स्ट नॉवल लिखने वाली जो फीमेल हैं वो हमारे सामने आती हैं, डैनियल डफोय और सैमुअल रिचर्डसन, जिनको हम पढ़ेंगे। उनसे पहले एफ्रा बैन ने लिखा था। तो अब हम चलते हैं कि फर्स्ट नावल जो इंग्लैंड में था उसके हवाले से देखते हैं। बनियन और डफो जो थे इन्होंने पहला नावल लिखा था, और प्योरिटन एज में बायोग्राफी का एक जॉनरा हमारे सामने इंट्रोड्यूस होता है। लोगों में एक इंटरेस्ट होता है कि वो रियल चीज़ों को देखें, क्योंकि बायोग्राफी में ना आपको पता है फिक्शनल चीज़ नहीं होती है, रियलिटी बेस्ड होती है। तो लोगों को ज़्यादा जो है रुझान था, और उसके बाद इसी रुझान से इन्होंने फ़ायदा उठाया और बनिया ने पिलग्रिमेज प्रोग्रेस लिखी। डेफो की अगर बात करें तो इसने साइकोलॉजिकल इंटरेस्ट जो है ना वो क्रिएट किया था, और ये पहला राइटर था जिसने रियलिज्म को इंट्रोड्यूस करवाया। इस बेस पर कुछ गलत नहीं होगा अगर इसे हम मॉडर्न नॉवल का ओरिजिनेटर भी कह दें। लेकिन जो पामेला है ना रिचर्डसन का, वही जो है असल नॉवल की पैरामीटर्स पर पूरा उतरता है। उससे पहले कहते हैं कि जो जितने भी नावल आए थे उनमें कोई ना कोई कमी रह गई थी, तो वो कमी जो है उसको फिर रिचर्डसन ने पामेला लिख के कंप्लीट कर दिया। सोशो पॉलिटिकल बैकग्राउंड को देखें 18th सेंचुरी की, तो मिडिल क्लास जो थी वो उभर रही थी। वो जो पहले एक मोनार्की और अपर क्लास को ज़्यादा प्रोटोकॉल वाली चीज़ें लिखी जाती थी, उनके लिए ड्रामास लिखे जा रहे थे। तो अब ऐसा नहीं था, मिडिल क्लास जो थी वो आपको उभरती हुई नज़र आएगी। उन्होंने डिमांड की थी न्यू टाइप ऑफ लिटरेचर उन्हें प्रोवाइड किया जाए, और एजुकेशन बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो गई थी। और प्रिंटिंग प्रेस की वजह से जगह जगह न्यूज़पेपर मैगजीन्स जाने लग गए थे। तो पहले देखते थे कि सिर्फ जो है मखसूस तबके तक जो थी तालीम महदूद थी, लेकिन अब देख रहे हैं कि हर जगह पर किताबें, ये न्यूज़पेपर मैगजीन्स जाने लग गए थे। तो आम लोग इसे पढ़ने लग गए थे। तो अब जो नॉवल लिखा जा रहा था, लिटरेचर लिखा जा रहा था, वो अपील कर रहा था कॉमन पीपल को। तो जो कोई भी अपर क्लास को पहले आपको फ़ेवर देना पड़ती थी, इनको जो भी राइटर्स किताब लिखते थे उनको उनके पास जाना पड़ता था। उसके बाद उनको इनाम मिलता था। लेकिन अब वो आहिस्ता-आहिस्ता अपनी पावर खोते जा रहे हैं। और उसके बाद क्या हो गया कि ये जो हालात हैं इन्हीं की वजह से जो नॉवल है वो एक न्यू जॉनरा हमारे सामने उभरता है। अच्छा जी, मैं अभी उन जो है नॉवेलिस्ट को डिस्कस करूँगी आपके साथ जो आपके सिलेबस में शामिल हैं।
तो सैमुअल रिचर्डसन को देखते हैं, ये इन्होंने फर्स्ट मॉडर्न नॉवल लिखा था पामेला, जिसे वर्च्यू रिवॉर्डेड भी कहते हैं। इसमें ट्रायल्स दिखाई गई हैं और फाइनली हैप्पी मैरिज हो जाती है एक यंग लड़की की, उसकी ट्रायल्स दिखाई गई हैं। इनर लाइफ बताई गई है यंग गर्ल की, उसकी साइकोलॉजिकल अप्रोच को दिखाया है इन्होंने फर्स्ट टाइम अपने नॉवल में। और जो उस टाइम अगर इंग्लैंड की बात करें तो वहाँ फिजिकल चैस्टिटी बहुत इंपॉर्टेंट थी, इसको इन्होंने डिस्कस किया। और ये टॉपिक जो था, ये की टॉपिक था मिडिल क्लास में अगर डिस्कस किया जाए तो। और उसके अलावा ये है कि चूँकि इन्होंने जो कॉन्टेम्परेरी स्टैंडर्ड थे मोरालिटी के, उनको यहाँ पर डिस्क्राइब किया है, तो इसलिए इनका जो नॉवल है, वो बहुत ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन करता है। अच्छा जी, जोसेफ एंड्रयू को देखें। जोसेफ एंड्रयू जो है, ये ग्रेटेस्ट नॉवल है 18th सेंचुरी का। ये स्टायर है, पैरोडी है, मज़ाक उड़ाया गया है रिचर्डसन की हीरोइन पामेला का। हीरो जो है इस नावल का, वो पामेला का भाई दिखाया गया है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो सैमुअल रिचर्डसन को फादर ऑफ इंग्लिश नॉवल भी कहा जाता है। ये पॉइंट हमारे लिए इम्पोर्टेंट है और हमारे लिए थोड़ा बहुत हमें पता होना चाहिए कि पामेला का जो आंसर था वो जोसेफ एंड्रयू था। और ये पॉइंट्स इस वजह से भी ज़रूरी हैं कि कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के हवाले से ये चीज़ें जो हैं इम्पोर्टेंट हैं। अच्छा जी, एमिलिया की अगर बात करें, स्टोरी ऑफ अ गुड वाइफ इन कंट्रास्ट विद अनवर्दी हस्बैंड, ये भी सैमुअल रिचर्डसन की एक किताब है। अच्छा जी, अब हमने डिस्कस कर ली है सारा जो 18th सेंचुरी में चल रहा था, किस तरह से नावल वहाँ पर आया, किस क्लास के लिए लिखा जा रहा था, किस वजह से जो है वहाँ पर नावल इतना फेमस हो गया था, और अब लोगों की इंटरेस्ट ज़्यादा तालीम की तरफ क्यों थी, इस चीज़ को हमने डिस्कस कर लिया है। अच्छा जी, आज का जो हमने वर्क डिस्कस करना है अपना, उस वर्क का नाम है जी प्राइड एंड प्रेजुडिस। प्राइड एंड प्रेजुडिस बाय जेन आस्टन। जेन आस्टन का ये नॉवल जो है, ये आपके सिलेबस में शामिल है। और इसमें हम समझने से पहले इस नॉवल को, इसकी बायोग्राफी को देख लेंगे। बायोग्राफी की अगर बात करें, जेन ऑस्टन जो है इंग्लैंड में पैदा हुई 1775 में, और एक एजुकेटेड फैमिली में पैदा हुई। और उसके बाद क्या है जी, 1870 में इनकी डेथ हो गई एट द एज ऑफ 41। अच्छा जी, इनके फादर की बात करें तो जॉन रेवरल्ड एक क्लर्जीमैन थे। मदर वाज नोन फॉर हर क्विक विट एंड स्टोरी टेलिंग। तो इसके अलावा जेन जो हैं, ये अपनी सिस्टर जो थी कैसेंड्रा, उससे बहुत क्लोज थी। जेन ने वो स्कूलिंग जो है वो ज़्यादातर इन लोग की घर में ही मिलती है, लेकिन कुछ टाइम इन्होंने ये ऑक्सफोर्ड गई, बोर्डिंग स्कूल्स में इनकी एजुकेशन के कुछ शवाहिद मिलते हैं। मोस्ट ऑफ द एजुकेशन केम फ्रॉम रीडिंग एट होम, लेकिन ज़्यादातर तालीम इनकी जो है वो घर में ही है। और इनके फादर जो हैं, इन्हें चीज़ें प्रोवाइड किया करते थे, लाइब्रेरी प्रॉपर उन्होंने बना के दी हुई थी। हर किस्म की घर में जो है ना, तालीम के हवाले से सहूलत थी, क्योंकि उस टाइम जो लड़कियां थी वो यूनिवर्सिटी नहीं जाती थी, वो उनका जो है उस टाइम तक ये चीज़ अच्छी नहीं समझी जाती थी। तो इन्होंने घर में ही अपनी राइटिंग स्टार्ट की। एक डायरी थी छोटी सी, जिससे इन्होंने लिखना शुरू किया, और कभी ये सोचा ही नहीं था कि इतनी बड़ी राइटर बन जाएंगी। शी स्टार्टेड राइटिंग नॉवल इन 20th सेंचुरी। अब जो इनकी स्टोरीज हैं वो लव, मैरिज और मैनर्स और सोसाइटी पर इनको डिस्कस कर रही हैं, स्पेशली द लाइफ ऑफ इंग्लिश मिडिल क्लास। उसके बाद इंपॉर्टेंट वर्क्स को देखें तो सेंस एंड सेंसिबिलिटी है, मैंसफील्ड पार्क है, एमा है, प्राइड एंड प्रेजुडिस है। और पोस्टोमियसली पब्लिश होने वाले वर्क में नॉर्थ एंगर एबे एंड परसुएसन है। पोस्टोमियसली जो पब्लिश्ड वर्क होते हैं, ये वो होते हैं जब राइटर की डेथ हो जाती है, उसके बाद के वर्क जो पब्लिश होते हैं वो होते हैं। तो इन्होंने इतने ज़्यादा काम नहीं लिखे थे, इनके 4-5 ही काम हमें मिलते हैं, और यही इनके इम्पोर्टेंट वर्क्स में आ जाते हैं। अच्छा जी, अब देखते हैं जो जेन ऑस्टन है, इनके हवाले से एक फैक्ट ये भी है कि इनका जो काम है ना, वो इनके अपने नाम से जो है पब्लिश नहीं होता था। बाय अ लेडी के नाम से इनका एक वर्क पब्लिश हुआ था, लोगों को पता ही नहीं था ये काम है किसका। उसकी वजह ये थी कि औरतों को अलाउ ही नहीं था कि वो अपने नाम के साथ जो है कोई राइटिंग कर सकें, या अपने नाम के साथ कोई चीज़ पब्लिश कर सकें। तो ये कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं उससे एज की, ये भी हम साथ साथ अभी डिस्कस करते हैं।
टाइटल सिग्निफिकेंस की अगर बात करें तो हमने सबसे पहले टाइटल देख लिया था। टाइटल प्राइड एंड प्रेजुडिस है बाय जेन ऑस्टन। तो प्राइड यहाँ पर रेफर कर रहा है प्राइड ऑफ मैन ड्यू टू विच विमेन वर प्रेजुडिस अगेंस्ट मैन। बता रहा है कि ये प्राइड जो है ये रेफर कर रहा है प्राइड ऑफ मैन को उस टाइम की, और प्रेजुडिस जो है वो फीमेल का प्रेजुडिस है उनके अगेंस्ट। उनके इस प्राइड की वजह से हाईलाइट्स द प्रॉब्लम ऑफ ट्रीटमेंट टूवर्ड्स वुमेन इन द इरा। ये टाइटल जो हमें बताता है कि औरतों को कैसे ट्रीट किया जाता था उस एज में। और टाइटल हमें ये भी बताता है कि ये दो ऐसी हम कह सकते हैं डिफेक्ट्स हैं प्राइड एंड प्रेजुडिस। अगर ये दो चीज़ें ना हो तो ज़िंदगी जो है वो कितनी अच्छी गुजर सकती है, इस हवाले से भी हमें ये टाइटल सुजेस्ट करता है। अच्छा जी, अगर हम इसकी समरी की बात करें तो वो भी हम डिस्कस नहीं करेंगे, क्योंकि हमें पहले इसके करैक्टर्स को समझना होगा। करैक्टर्स को समझ के तो फिर हम इसकी समरी की तरफ मूव करेंगे। तो सबसे पहले मिस्टर एंड मिसेस बेनेट हैं। ये आप समझ लें कि मिस्टर बेनेट और जो हैं ये अपनी फैमिली के सरबराह हैं। उसके बाद मिसेस बेनेट ये इनकी वाइफ हैं, और जेन बेनेट जो हैं ये इनकी एल्डेस्ट डॉटर हैं बेनेट फैमिली की। एलिज़ाबेथ बेनेट जो हैं ये प्रोटैगनिस्ट भी हैं और सेकंड डॉटर हैं बेनेट फैमिली में। लिडिया बेनेट जो हैं यंगेस्ट बेनेट सिस्टर्स में से हैं। कैथरीन बेनेट फोर्थ बेनेट सिस्टर्स में से आती हैं। मैरी बेनेट जो हैं ये मिडल बेनेट सिस्टर्स में से हैं और ये ज़्यादा किताबें पढ़ती हैं, बुकिश हैं। मिस्टर कॉलिंस की बात करें तो ये कज़न है बेनेट जो है मिस्टर बेनेट उनका, और ये क्लर्जीमैन है। मिस बिंगले को देखें तो बिंगले जो है मिस बिंगले जो है ये बिंगले जो हम पढ़ेंगे एक रिच मैन है उसकी स्नोबी सिस्टर हैं। लेडी कैथरीन की बात करें, लेडी कैथरीन डिबॉग, तो ये कॉलिंस की सरपरस्त हैं और डार्सी की आंट भी हैं। मिस्टर एंड मिसेस गार्डिनर जो हैं मिसेस बेनेट के भाई और उनकी वाइफ हैं। जॉर्जियाना डार्सी की बात करें तो ये डार्सी की सिस्टर हैं। शार्लेट लूकस की बात करें तो एलिज़ाबेथ की दोस्त है। जॉर्ज विकम की बात करें तो ये हैंडसम मिलिट्री ऑफिसर है। कुछ और कैरेक्टर्स हैं उनको भी देख लेते हैं। अच्छा जी, फिट्स विलियम डार्से को देखें तो वेल्दी जेंटलमैन है, और जो भी हमने पढ़ा है कैथरीन डिबॉर्च उनका ये नेफ्यू है। चार्ल्स बिंगले को देखेंगे डार्से का बेस्ट फ्रेंड है। प्लेसेस में इसमें देखें कौन सी प्लेसेस आ रही हैं तो लॉन्गबोर्न है जहाँ पर बेनेट फैमिली रहती है। नीदरफील्ड पार्क है बिंगले की स्टेट। पेम्बरले जो है ये डार्सी की स्टेट है। मेरिटॉन जो है जहाँ पर बेनेट सिस्टर अक्सर विजिट किया करती हैं, और यहाँ पर ही विकम और लिडिया की मुलाकात भी अक्सर होती हुई आपको नज़र आएगी। अच्छा जी, उसके बाद यहाँ पर हमारे सामने है हसफोर्ड पार्सोनेज। ये कॉलिंस और लुकस जो हैं ये शादी कर लेते हैं। शार्लेट लुकस जो एलिज़ाबेथ की दोस्त है ये कॉलिंस से शादी करती है, और जहाँ पर ये रहते हैं शादी के बाद उसको हसफोर्ड पार्सोनेज कहते हैं। रोजिंग पार्क जो स्टेट है वो लेडी कैथरीन डिवॉर्च की स्टेट है। लंदन में जेन जो है वो स्टे करती है अपने मिस्टर और मिसेस गार्डिनर के साथ। अच्छा जी, आगे हमारे पास है जी लंदन, जहाँ पर जेन अब मिस्टर गार्डिनर्स या गार्डिनर्स फैमिली के साथ स्टे करती है। लैम्पटन जहाँ पर एलिज़ाबेथ को पता चलता है कि डार्सी जो है वो एक काइंड पर्सन है। और ये हो गए जी हमारे कैरेक्टर्स। तो मैं आपको पहले भी ये बताती हूँ, अभी मैं आपको यही कहूँगी कि नॉवल के कैरेक्टर्स को अच्छे से समझिएगा, क्योंकि थ्रू आउट द स्टोरी ये रिवॉल्व करते हैं। और फिर स्टोरी को अंडरस्टैंड करने के साथ साथ आपके शॉर्ट क्वेश्चन, कैरेक्टर स्केच को अंडरस्टैंड करना, ये चीज़ें सारी आपकी रिजॉल्व हो जाती हैं अगर आप कैरेक्टर्स को समझ लें। क्योंकि कैरेक्टर समझ आ जाएँ तो फिर हम आगे कहानी पढ़ते हैं तो फिर हम उनके एक्शंस उनके साथ खुद रिलेट कर लेते हैं। तो सबसे पहले कैरेक्टर्स को समझें। कैरेक्टर समझ आ गए तो फिर नेक्स्ट स्टेप आपने क्या लेना है कि आपने समरी को फिर समझना है। तो अब चलते हैं प्राइड एंड प्रेजुडिस की समरी की तरफ। अच्छा जी, एक चीज़ ये भी देखने वाली है कि जिस टाइम पीरियड में ये नॉवल लिखा गया है तब फीमेल्स को एक तो इतनी आज़ादी नहीं थी पढ़ने की। दूसरा अगर हम इसमें देखें तो जो विरासत थी ना वो बेटियों को नहीं दी जाती थी, बल्कि वो ऑटोमेटिक अगर बेटा नहीं होता था तो कज़न को शिफ्ट हो जाती थी। तो उस एज की कुछ चीज़ें जो हैं वो हमें देखनी चाहिए। और अरेंज मैरिजेस बहुत कॉमन थी। रिजेंसी टाइम पीरियड है जब किंग थर्ड जो हैं वो बीमार होते हैं और उनका बेटा जो है वो हम कह सकते हैं उनकी गद्दी पर बैठता है। और उस टाइम पीरियड में हम देखते हैं कि बाल्स जो का बहुत ट्रेंड था। इसमें आप देखेंगे नॉवल में कि बाल होती है और बाकायदा वो एक मेले की तरह सारे लोग उधर इकट्ठे होते हैं
اور دوسرا ساتھ یہ ہے کہ اس ٹائم میں جو لڑکیاں تھیں وہ ان کو ارینج میرج کرنا پڑتی تھی، اور اگر وہ ارینج میرج کرتی تھیں تو اس میں بھی کس چیز کو فوکس رکھا جاتا تھا، اسی چیز کو رکھا جاتا تھا کہ انہیں صرف جو ہے وہ گھر کے اندر ہی رہنا ہے۔ آپ دیکھیں گے اس ناول کے اندر کوئی بھی لڑکی آپ کو کہیں جاب کرتی ہوئی، کہیں ووٹ دیتی ہوئی نہیں نظر آئے گی، یعنی کہ ووٹ کاسٹ کرنے کی بھی فریڈم عورتوں کو اس ٹائم حاصل نہیں تھی۔ اس کے بعد نپولین وار چل رہی تھی۔ نپولین وار جو ہے یہ بیسیکلی فرانس اور کچھ یورپین کنٹریز تھی، جس طرح اس میں برطانیہ تھا، رشیا تھا اور آسٹریا اور پرشیا تھا۔ ان ملکوں کے درمیان جنگ چل رہی تھی کہ کون سا ملک جو ہے وہ فرانس پر قبضہ کرے گا۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ فائنلی جو ہے یہ پولیٹیکل ایشوز جو ہیں وہ اینڈ ہو جاتے ہیں جب نپولین بوناپارٹ کو واٹرلو کے مقام پر شکست ہو جاتی ہے جنرل کو۔ تو یہ ساری چیزیں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ناول کو آپ پڑھیں گے، آپ دیکھیں گے کہ سیاست بھی چل رہی ہے، باقی چیزیں بھی ساتھ ساتھ ہیں، لیکن اس ناول میں وہ چیزیں ڈسکس نہیں ہوں گی۔ اس میں صرف ایک ہی بات ڈسکس ہوگی، لو اور میرج کو لے کر ڈسکشن ہوگی۔ تو وہاں سے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ اس ٹائم پیرنٹس کا میجر کنسرن کیا تھا، فیمیل کا میجر کنسرن خاص طور پر کیا تھا، کیا چیز تھی جو کہ اس ٹائم فوکس کے طور پر دیکھی جاتی تھی، اور کیا چیز تھی جس کو اس ٹائم آکورڈ سمجھا جاتا تھا۔ ایون یہاں پر آپ کریکٹر دیکھیں گے، بڑی بولڈ قسم کا کریکٹر ہے اس میں الزبتھ کا، تو وہ ڈارسی کو انکار کرے گی نا دوسری دفعہ جب وہ اسے پرپوز کرے گا۔ وہ صرف یہی یہاں پر جین آسٹن شو کروانا چاہتی ہے کہ عورت بھی لبرل ہے، وہ بھی مرد کے پرپوزل کو انکار کر سکتی ہے، اور ظاہری بات ہے اپنے جو ہے ناول میں وہ اپنے ایج کے ٹرینڈ۔ تو شروع کرتے ہیں ناول کی سمری کو۔ چونکہ جین آسٹن کے سبھی ناول جو ہیں ان کا موضوع شادی ہی ہے، تو جو ابھی ناول ہم پڑھ رہے ہیں یہ بھی شادی اور پیار محبت سے ریلیٹڈ ہے۔ مسٹر اور مسز بینٹ جو ہیں یہ فیملی کے جو ہیں سربراہ ہیں، اور ان کی 5 غیر شادی شدہ جوان بیٹیاں ہیں جن کے نام ہم نے پہلے بھی ڈسکس کیے تھے، پھر سے دیکھتے ہیں۔ جین، الزبتھ، میری، کٹی اور لیڈیا ہیں۔ اب یہ سارے کہاں رہ رہے ہیں؟ لانگ بورن میں رہ رہے ہیں، یعنی کہ مسٹر اور مسز بینٹ لانگ بورن میں رہتے ہیں۔ ان کی 5 بیٹیاں ہیں جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی ہے، اور ہر ماں کی طرح مسز بینٹ کو دن رات اپنی بیٹی ان کی شادی کی فکر ستائی رہتی ہے۔ ایون ناول کا سٹارٹ بھی جو ہوتا ہے نا وہ اسی بات سے ہوگا کہ ایک جو آدمی ہوتا ہے، ناول کے سٹارٹ میں وہ اس طرح کی ایک کوٹیشن لکھی ہوگی کہ یہ ایک یونیورسل فیکٹ ہے کہ ایک ایسا آدمی جو دنیا کی دولت رکھتا ہے، جس کے پاس اچھی اماؤنٹ ہے، تو اسے سرچ کس کی ہے؟ اسے سرچ ہوگی ایک اچھی وائف کی۔ تو اس سے ہی پتہ چل جائے گا کہ ناول جو ہے وہ کس کے بارے میں ہے، ٹھیک ہے۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں جی، یہ ان کی بیٹیاں ہیں، یہ لانگ بورن میں رہتے ہیں۔ ہر ماں کی طرح مسز بینٹ کو بھی دن رات بیٹیوں کی شادی کی فکر ستاتی ہے، چنانچہ جب ان کو یہ پتہ چلتا ہے نا کہ ایک غیر شادی شدہ اور ایک اچھی آمدن والا نوجوان لڑکا بنگلے جو ہے ان کے ہمسائے میں آیا ہے، تو خوشی سے پاگل ہو جاتی ہیں اور فوراً اپنی بیٹی کے بارے میں سوچ لیتی ہیں کہ میں نے اس امیر بندے سے اپنی بیٹی کی شادی کرنی ہے، کیونکہ سول پرپس جو ان کی لائف کا ہے وہ یہی ہے کہ بیٹیوں کی شادی کرنی ہے۔ اور یہ جو مسز بینٹ ہیں یہ اس ٹائم کی جو ٹپیکل ٹریڈیشنل فیمیل ہیں ان کو ریپرزینٹ کر رہی ہے۔ تو مسٹر بنگلے اپنی 2 بہنوں مس کیرولین بنگلے اور مسز ہرسٹ اپنے ایک دوست مسٹر ڈارسی کے ساتھ وہاں رہنے کے لیے آیا ہے۔ یہ سب لوگ اور بینٹ خاندان کی لڑکیاں ایک ڈانس پارٹی پر اکٹھے ہوتے ہیں۔ مسٹر بنگلے کے دوست مسٹر ڈارسی کی شخصیت سے لڑکیاں بڑی متاثر ہوتی ہیں، لیکن وہ ایک مغرور شخص ہے اور ہر ایک کو اپنے سے کمتر سمجھتا ہے۔ دوسری طرف مسٹر بنگلے ایک ہنس مکھ اور ایک ملن نثار شخص ہے۔ تقریباً سبھی خواتین اس کے ساتھ وہ ڈانس کرتا ہے، اور خاص طور پر جین بینٹ کی طرف نظر ذرا اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیفرنٹ کر کے رکھتا ہے۔ جب مسٹر بنگلے ڈارسی کی توجہ الزبتھ کی طرف مبذول کرواتا ہے تو اس کے ساتھ ڈانس کرنے کی اسے تجویز بھی دیتا ہے، تو مسٹر ڈارسی کہتا ہے شی از ناٹ ہینڈسم انف ٹو ٹیمپٹ می۔ ڈارسی اور بنگلے کے درمیان یہ گفتگو الزبتھ بھی سن لیتی ہے، اور اس طرح سے اس کے دل میں ڈارسی
کے خلاف تعصب پیدا ہو جاتا ہے. یہ کس قسم کا مغرورہ انسان ہے. دوسری طرف مسز بینٹ کو اگر ہم دیکھیں تو اپنی اس ابتدائی کامیابی پر خاصی مسرور ہوتی ہیں. وہ جین اور بنگلے کے ملنے کے زیادہ سے زیادہ مواقع پیدا کرتی ہیں. جین کو مس کیرولین بنگلے اپنے ہاں آنے کی دعوت بھی دیتی ہیں. جین وہاں جا کر بیمار بھی ہو جاتی ہے اور واپس ہی نہیں آ سکتی ہے. چنانچہ الزبتھ کو اس کی جو ہے لک آفٹر کے لیے جانا پڑتا ہے، کیونکہ وہاں سے وہ کال کرتی ہے. پھر یہ 3 میل تک جاتی ہے اور پیدل جاتی ہے بغیر کسی میل کی. یہاں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ بتانا چاہتی ہے کہ عورتیں بغیر کسی میل کے سپورٹ کے بھی جو ہے نا ٹریول کر سکتی ہیں، اپنا کام کر سکتی ہیں. اس دوران ڈارسی کا رویہ بھی الزبتھ کے ساتھ قدرے بہتر ہوتا ہے، لیکن الزبتھ کو ایک ناقابل اعتبار اور مغرور شخص سمجھتی ہے. بنگلے کی جو بہنیں ہیں نا وہ ڈارسی کی الزبتھ میں بڑھتی ہوئی دلچسپی کو پسند نہیں کرتی ہیں. وہ الزبتھ کو اس کی نظروں سے گرانے کی کوشش کرتی ہیں. جب مسز بیرٹ وہاں آتی ہیں اپنے رویے سے خاصے کھوکھلے پن کا مظاہرہ کرتی ہیں اور عامیانہ سی گفتگو کرتی ہیں، جی وہ غریب نہ باتیں کرتی ہیں، شوخیاں بگاڑتی ہیں. تو کیا کرتی ہیں بنگلے کی بہنیں اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیتی ہیں. کچھ عرصے کے بعد مسٹر کالنز جو مسٹر بینٹ کا بھتیجا ہے وہ وہاں پر آتا ہے. جو کہ مسٹر بینٹ کا کوئی بیٹا نہیں ہے تو مسٹر بینٹ کی جائیداد کا جو وارث ہے وہ مسٹر کولنز ہوگا. مسٹر کولنز پیشے کے اعتبار سے ایک پادری ہے. ایک امیر خاتون لیڈی کیتھرین ڈی بورڈ جو ہے ان کے ہاں وہ ان کی سرپرستی میں کام کرتا ہے، جو ڈارسی کی آنٹ ہے. مسٹر کالنز ہر وقت لیڈی کیتھرین کے گن ہی گاتا رہتا ہے. ان کی گفتگو سے عامیانہ پن جھلکتا ہے. بڑی ویسے جو ہے نا ہم کہہ سکتے ہیں کیونکہ ان کا سٹینڈرڈ ہائی ہوتا ہے تو زیادہ عامیانہ رویہ وہ اپنائے رکھتی ہیں. وہ شادی کا خواہش مند ہے اور چاہتا ہے کہ بینٹ خاندان کی کسی لڑکی سے شادی کرے. جب وہ اپنی اس خواہش کا اظہار مسز بینٹ سے کرتا ہے تو مسز بینٹ سے فوراً سے کہتی ہیں کہ جین کی منگنی مسٹر بنگلے سے ہو چکی ہے، لہٰذا وہ الزبتھ پر اپنی توجہ مرکوز کرے. لیکن الزبتھ اسے پسند ہی نہیں کرتی ہے. وہ اس کی شادی کی دعوت رد کر دیتی ہے. مسٹر بینٹ اس پر جو ہے نا مسز بینٹ اس پہ بہت زور دیتی ہیں اور اپنے ہسبینڈ کو بھی بتاتی ہیں کہ دیکھیں اس نے کیا کیا. تو مسٹر بینٹ جو ہیں وہ اس طرح کی چیزوں کو اتنا لائک نہیں کرتے ہیں، تو وہ ایک فن میں اس بات کو اڑا دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر تم نے نہ شادی کی تو تمہاری ماں تمہارا چہرہ نہیں دیکھے گی الزبتھ، اور اگر تم نے کر لی تو پھر میں تمہارا ساری زندگی نہیں دیکھ سکوں گا. اس دوران الزبتھ کی ملاقات ایک فوجی افسر مسٹر وکم سے ہو جاتی ہے. مسٹر وکم اسے بتاتا ہے کہ ڈارسی اچھا آدمی نہیں ہے کیونکہ اس کی وجہ سے اسے وراثت میں حصہ نہیں ملا. وکم کی باتیں ڈارسی کے بارے میں الزبتھ کے تعصب کو مزید بڑھا دیتی ہیں. ایک تو وہ ادھر اس نے پارٹی میں اس طرح کی بات کی تھی، اوپر سے وکم جو ہے وہ ایڈ کر دیتا ہے. اس دوران پتہ چلتا ہے کہ بنگلے خاندان واپس لندن جا رہا ہے. اس خبر سے جین بہت افسردہ ہو جاتی ہے کیونکہ جین جو ہے وہ بنگلے کو پسند کرتی ہے اور وہ اب یہاں سے جا رہا ہے. الزبتھ کے انکار کے بعد مسٹر کالنز الزبتھ کی شادی شارلٹ اوکاس کے ساتھ کر لیتا ہے. چونکہ الزبتھ اسے انکار کر دیتی ہے، وہ کہتی ہے کہ میں تم سے شادی نہیں کرنی ہے. وہ اسے آفر کرتا ہے تو وہ اس کی فرینڈ جو شارلٹ لوکاس ہے اس کے ساتھ شادی کر لیتا ہے. شارلٹ لوکاس جو ہے وہ بھی ٹپیکل جو ہے یا ٹریڈیشنل عورت ہے جو کہ وہاں پر اپنے معاشی تحفظ کے لیے اپنی سوشل سیکیورٹی کے لیے شادی کر رہی ہے تاکہ اس کو کوئی فائنینشلی سپورٹ ملے. تو ہم یہاں پر دیکھیں کہ اس کا نظریہ لڑکیوں کو یہ ہے کہ لڑکیوں کو شادی محبت کے لیے نہیں کرنی چاہیے بلکہ معاشی تحفظ کے لیے کرنی چاہیے. شادی کے بعد الزبتھ کے دوست شارلٹ لوکاس اسے اپنے گھر آنے کی دعوت دیتی ہیں. چونکہ مسٹر کالنز لیڈی کیتھرین کی اسٹیٹ پر ہی پادری ہے اس لیے وہاں ڈارسی بھی اپنی آنٹی سے ملنے آتا رہتا ہے. یوں الزبتھ اور ڈارسی کی ملاقات ہوتی ہے. ڈارسی الزبتھ کی طرف ایک بھرپور کشش محسوس کرتا ہے لیکن الزبتھ کو کوئی اہمیت نہیں دیتی نا اس کو. اس دوران الزبتھ کو ڈارسی کے کزن کرنل فٹز ولیم کے ذریعے پتہ چلتا ہے کہ جین اور بنگلے کے درمیان دوریاں پیدا کرنے والا ڈارسی ہی تھا. ڈارسی اس دن الزبتھ کو شادی کی پیشکش بھی کرتا ہے. الزبتھ غصے سے اس کی دعوت کو رد کر دیتی ہے، یہ کہہ کے دنیا کا آخری شخص ہوگا جسے وہ شادی کرنے کا سوچے گی. اور یہی میں نے آپ کو اوپر بتایا ہے کہ یہ جو ہے یہ اس وقت بہت بڑی بات سمجھی جاتی تھی میل کو جو ہے اس طرح سے انکار کرنا. تو یہاں پر یہ جو کریکٹر الزبتھ ہے یہ ہمارے سامنے ایک بہت ہی بولڈ قسم کا کریکٹر آتا ہے جو یہ بات بتاتا ہے کہ عورت بھی اتنا ہی حق رکھتی ہے جتنا مرد جو ہے وہ حق رکھتا ہے ریجیکٹ کرنے کا. وہ اس کو جین اور بنگلے کے معاملے میں قصوروار ٹھہراتی ہے ذرا سے اس بات کا اور وہ جو ہے اس کے بعد کیا ہوتا ہے ڈارسی اس بات کا اعتراف بھی کرتا ہے.
اگلے دن ڈارسی الزبتھ کو خط کے ذریعے ساری باتیں بتاتا ہے اور اپنی پوزیشن واضح کرتا ہے. اسے بتاتا ہے کہ الزبتھ کی ماں اور بہنوں کا رویہ غیر مناسب اور عامیانہ تھا. وہ اسے وکم کی اصلیت سے بھی آگاہ کرتا ہے کہ وہ شخص فراڈ ہے، وہ اس کی دولت ہتھیانا چاہتا تھا، کیونکہ جو اس کے پاس پیسے تھے نا، جو وہ کہتا ہے وکم کہ اس نے مجھے نہیں دیے، وہ وکم اسے بتاتا ہے کہ وہ اس نے اسٹڈی کے اوپر خرچ کرنے کے بجائے، پڑھنے کے بجائے اس نے فالتو کاموں میں اڑانا شروع کر دیے، تعلیم بھی نہیں حاصل کی، تو اس وجہ سے جو ہے اس نے انکار کیا تھا اس کو دینے سے. تو اس کے بعد وہ یہ بھی اس کو بتاتا ہے کہ میری اپنی جو سسٹر ہے جارجیانا، تم مجھ سے بھی پتہ کر سکتی ہو کہ جب میں نے اس کو پیسے دینے سے انکار کیا تو اس نے اس کو جو ہے ورگلانے کی کوشش کی، اسے الیور کرنے کی کوشش کی، الوپمنٹ کی اس کے ساتھ کوشش کی. وہ جب اتنی وضاحت دیتا ہے تو الزبتھ کا ڈارسی کے حوالے سے تعصب جو ہے نا پہلے کی نسبت کم ہو جاتا ہے، ختم نہیں ہوتا بلکہ کم ہوتا ہے. اس کے کچھ دنوں بعد الزبتھ اپنے انکل اور آنٹی کے ساتھ ڈارسی کی جو اسٹیٹ ہے نا پیمبرلے بھی جاتی ہے. وہاں جا کر اسے پتہ چلتا ہے کہ ڈارسی تو بڑا رحم دل اور اچھا انسان ہے. ڈارسی نے اچھے طریقے سے ملتا ہے. الزبتھ ڈارسی کی بہن جورجیانا سے بھی ملتی ہے، اس کی شخصیت سے متاثر ہوتی ہے. اس طرح الزبتھ کا تعصب ڈارسی کے بارے میں جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے اور ڈارسی کا تکبر جو ہے ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، دونوں ایک دوسرے کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. اسی دوران پھر کیا ہوتا ہے، الزبتھ جو ہے اس کو جین کا خط ملتا ہے جس میں وہ اسے بتاتی ہے کہ ان کی جو بہن ہے نا، جو چھوٹی بہن ہوتی ہے لیڈیا، وہ ریجمنٹ میں بھی جاتی ہے ان کے سولجر کے تو وہ اس کے بارے میں بتاتی ہے کہ وہ وکم کے ساتھ بھاگ گئی ہے. اس خبر سے الزبتھ پریشان ہو جاتی ہے کہ اب اس کی شادی ڈارسی سے کبھی نہیں ہو سکے گی، کیونکہ ایک سوشل اسٹیٹس کے ساتھ ساتھ رسپیکٹ کو بھی دیکھا جاتا ہے. تو وہ جانتی ہیں کہ ایسا کوئی بھی ایکٹ جو ہے ان کی فیملی کی ریپوٹیشن خراب کر سکتا ہے. تو الزبتھ کے جو انکل ہے نا مسٹر اور مسز گارڈن، وہ بھی بڑی کوشش کرتے ہیں کہ وکم کو ڈھونڈا جائے کہ وہ کدھر لیڈیا کو لے کے گیا. وکم نے لیڈیا سے نا شادی کے لیے وہ کہتا ہے میں تب شادی کروں گا، اور یہاں پر جو ہے اس وقت یہ سمجھا جاتا تھا کہ وہ شادی اگر لڑکا کر لے تو پھر تو خیر تھی، لیکن اگر لڑکا جو ہے لڑکی کو اس طرح سے بھگا کے لے جاتا ہے تو اس کے بعد جو ہے فیملی کی ریپوٹیشن بہت زیادہ ڈیمیج ہو جاتی تھی. وکم نا یہ ان کو کہتا ہے کہ آپ مجھے رقم دیں تو تب میں اس سے شادی کروں گا. تو یہاں پر ڈارسی کیا کرتا ہے کہ وکم کو نا قرضے کی رقم ادا کرنے کی پیشکش کر کے اسے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم لیڈیا سے نا شادی کر لو. اس طرح الزبتھ کو جب ساری باتیں پتہ چلتی ہیں کہ لیڈیا جو ہے اس کو وہ بچ گئی ہے، وہ مطلب صحیح ٹھیک ہے واپس آ رہی ہے اور اس نے شادی بھی کر لی ہے مسٹر جو ہے وکم اس نے لیڈیا کے ساتھ، اور مسٹر گارڈنرز کے ذریعے اسے پتہ چلتا ہے کہ کس طرح ڈارسی نے قربانی دے کر بینٹ خاندان کو بدنامی سے بچایا ہے. اس کے بعد بنگلے جین سے ملنے آتا ہے اور مسٹر بینٹ سے جین کا ہاتھ مانگ لیتا ہے. یہ بنگلے اور جین کی منگنی ہو جاتی ہے. پھر ایک دن لیڈی کیتھرین بینٹ کے گھر آتی ہے اور الزبتھ پر زور دیتی ہے کہ وہ ڈارسی سے شادی نہ کرے، کیونکہ وہ ڈارسی کی شادی اپنی بیٹی سے کرنا چاہتی ہے جو کہ ہم پلہ خاندان ہے. لیکن الزبتھ اس کی بات ماننے سے انکار کر دیتی ہے. اس پر وہ الزبتھ کو برا بھلا کہتی ہے. کچھ دنوں بعد ڈارسی الزبتھ کا رشتہ مسٹر بینٹ سے مانگ لیتا ہے. اس طرح کافی غلط فہمیوں سے گزرنے کے بعد ڈارسی اور الزبتھ کی شادی ہو جاتی ہے. تو ڈارسی الزبتھ اور جین بنگلے کی شادی کامیاب شادی ہوتی ہے، جبکہ لیڈیا اور وکم کی شادی ایک بری شادی کی مثال ہے. ان تمام شادیوں کے تجربے سے یہ بات واضح ہوتی ہے کامیاب شادی کے لیے محبت اور ایک دوسرے کو سمجھنا نہایت ضروری ہے، اور وہ شادی جو صرف معاشی ضروریات، ظاہری خوبصورتی کو مد نظر رکھ کر کی جاتی ہے وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. تو مین تھیم اسٹوری کا ہم نے کیا دیکھا ہے کہ اینڈ کے اوپر شادیاں ہو جاتی ہیں، اسٹوری اینڈ ہوتی ہے، شادی کے ہی ٹاپک سے اسٹوری سٹارٹ ہو رہی ہے اور اینڈ بھی اسی ٹاپک سے ہو رہی ہے. تو مین تھیم اس کا میرج ہے، اور پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس میں لو افیئرس بھی ہیں. تو دوسرا جو اس کا تھیم نکلتا ہے وہ لو کا تھیم ہے. اگر آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہو تو کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اسٹوری کو دھیان سے سنیے گا، بار بار سنیے گا، اور اپنے نوٹس بھی بنا لیجئے گا، ساتھ ساتھ نوٹ کرتے جائیے گا. اور کسی چیز کی اگر سمجھ نہیں آتی ہے تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. لیکن اگر ویڈیو پسند آ جائے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ابھی کے لیے اللہ حافظ.